रात को 1 बजे मैं अम्मी के कमरे से गुजरा तो मुझे अम्मी के कमरे से अजीब सिसकियों की आवाज़ आ रही थी। मैं बड़ा हैरान हुआ कि आखिर अम्मी के साथ ऐसा क्या हो रहा था जिसकी आवाज़ बाहर तक आ रही थी। जब मैंने दरवाजे को कान लगा के सुना तो मेरी अम्मी मेरे अब्बू को कह रही थी कि और ज़ोर से करो, और ज़ोर से। मैंने इधर उधर देखा कि कुछ सुराग ढूंढूं ताकि मैं अंदर का मंजर देख सकूं। जब मैंने कमरे की खिड़की को हाथ लगाया तो खिड़की खुली हुई थी। मैंने जब आहिस्ता से खिड़की खोली और अंदर का मंजर देखा तो मेरे अब्बू ने मेरी अम्मी को बालों से पकड़ा हुआ था और गाड़ी को फुल स्पीड में रेस दी हुई थी। ये मंजर देखा तो मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा था। मेरा दिल कह रहा था कि अब्बी अब्बू की जगह अम्मी को। मेरा नाम शाज़ैन है और मैं 20 साल का हूँ। कम उम्र में मुझे सारी बातों की समझ आ गई थी। जब एक रात में पानी पीने के लिए उठा तो अम्मी अबू को मैंने देख लिया था जब मुझे नहीं देखना चाहिए था, जिसके बाद अब मुझे इस चीज़ की आदत हो गई थी और इस सब को देख कर मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कता था। ये सब देखने के बाद अब तो जैसे मुझे नींद भी ना आती थी। मैं हर वक्त इंतज़ार करता रहता कि कब अम्मू अम्मी के पास जाकर सारा कुछ करें और मैं देखकर अब चलते फिरते मैं अम्मी के वजूद का जायज़ा लेता रहता। अम्मी पर मेरा दिल आ चुका था। अब मैं भी अम्मी के साथ वही सब कुछ करना चाहता था जो अब्बू इसके साथ करते आ रहे थे। अब्बू की उम्र अब बढ़ने लगी थी और वो काफ़ी हद तक थकावट का शिकार भी रहने लगे थे। मैं देख रहा था कि अम्मी अब चिड़चिड़ी सी रहने लगी है और अब्बू इनको ठीक से खुश नहीं कर पाते। मैं अब एक जवान वजूद रखता था। मेरा वजूद बहुत सेहतमंद था। मैं अब्बू से ज़्यादा खूबसूरत भी था। मैं देखता था कि अम्मी मुझे किस कदर हसद भरी निगाहों से देखती है। क्यों मेरी अम्मी की शादी भी कम उम्री में हुई थी और इसके बाद फ़ौरन ही मैं पैदा हो गया था, तो कोई भी मुझे अम्मी का बेटा ना समझता था। मैं जब भी अम्मी के साथ बैठा होता, अगर कोई अनजान देख लेता तो वो हरगिज़ ही यकीन ना करता कि मैं अम्मी का बेटा हूँ, क्योंकि अम्मी और मैं दिखने में एक ही जितने नज़र आते हैं। मगर अब जो मेरी नज़रें अम्मी पर थी वो मुझे बहुत बेचैन कर रही थी और मैं जल्द से जल्द अम्मी को हासिल करना चाहता था। एक दिन अम्मी एक कज़न की शादी थी, वह अम्मी वहाँ जाने के लिए तैयार हो रही थी। अम्मी ने सुर्ख रंग का जोड़ा पहन रखा था जिसमें वो गज़ब रख गई थी। अम्मी इतने अरसे बाद बहुत अच्छी तैयार हुई थी और खुद को वक्त दिया था। अभी जाने में थोड़ा वक्त बाकी था। मैं मोबाइल के बहाने वहीं सोफे पर बैठा हुआ था। मैं तैयार होकर आ गया था। अब मुझे अम्मी और अब्बू के साथ शादी में जाना था, मगर मैं बहाने बहाने से बार बार अम्मी को देख रहा था। फिर अम्मी गले में एक लॉकेट पहन रही थी जिसे इसे बंद नहीं हो रहा था। मैं फ़ौरन उठा और अम्मी लाए मैं बंद कर देता हूँ। अम्मी मेरी इस बात पर बहुत खुश हुई और कहने लगी कि अब तुम्हें भी औरतों के काम करने आ गए हैं। क्या तुम्हारी बीवी के तो मज़े होंगे, क्योंकि इसका शौहर पहले ही सब कुछ सीख चुका है। तो मैं अम्मी से कहने लगा, अम्मी आपने मेरे गुण देखे ही कहाँ हैं, मैं हर चीज़ सीख चुका हूँ, चाहे तो खुद पर भी आजमा लें। अब मैं वो बच्चा नहीं रहा जिसको आपने अपने हाथों से खाना खिलाया करती थी। मैं हर चीज़ की समझ बूझ और परख रखता हूँ। अम्मी शीशे में मुझे बहुत गौर से देखने लगी। मैं भी शादी के लिए अच्छी तरह तैयार हुआ था। मेरे इतना सब कुछ कहना था कि अम्मी बिल्कुल खामोशी से मुझे देखने लगी। फिर मैंने भी नज़र इधर उधर घुमा ली और अम्मी से नज़र चुराने लगा, क्योंकि अभी मुझे इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं डायरेक्ट ही अम्मी से सब कुछ कह सकूँ। थोड़ी देर बाबू ने गाड़ी का हॉर्न बजाया तो अम्मी और मैं बाहर की तरफ आ गए। मैंने गाड़ी का शीशा अपनी तरफ मोड़ा हुआ था। अबू गाड़ी चला रहे थे जबकि अम्मी बैक साइड पर बैठी हुई थी। मैं मुसलसल शीशे में अम्मी को ही देख रहा था। अम्मी मेरी ये हरकत नोट कर चुकी थी, मगर वो कुछ भी बोल ना रही थी। शादी का फंक्शन अटेंड हुआ थे, हम लोग घर आ गए। अब्बू आकर ही सो चुके थे। मैं बाहर सैन में कानों में ईयरफोन लगाकर फ़ोन में गाने सुन रहा था और वॉक कर रहा था। तभी अचानक अम्मी बाहर आई, मुझे इस तरह देखकर हैरान हुई और कहने लगी, सलमान अभी तक तुम सोए नहीं हो? इस वक्त तक क्यों जाग रहे हो? फिर मैंने अम्मी से कहने लगा, अम्मी क्या करूँ, मेरे वजूद में ऐसी बेचैनी दौड़ रही है जो मुझे सोने ही नहीं दे रही। अम्मी ने चौंक कर मेरी तरफ देखा और हंस पड़ी। कहने लगी, अच्छा जी, तो कौन सी बेचैनी ने मेरे बेटे को जगा रखा है, मुझे भी ज़रा पता चले। तो मैं अम्मी से कहने लगा कि आप और अब्बू तो मज़े लेकर सो जाते हो, मैं सारी रात तड़पता रहता हूँ। अम्मी ने इतनी खुली डुली बात सुनकर मुझे हैरानगी से देखा। फिर कहने लगी, अच्छा तो अब मेरे बेटे को एक आदत बीवी चाहिए। फिर मैं अम्मी से कहने लगा कि ना बाबा, ना, इतनी सी उम्र में मुझे इन झमेलों में नहीं पड़ना। अम्मी कहने लगी, फिर क्या बात है, क्या कहना चाहते हो तुम, ज़रा खुल कर कहो। मैंने अम्मी से कहा, मुझे ज़रा चाय बना कर दे, मुझे सर में बहुत दर्द है, शादी के हंगामे की वजह से मेरा सर काफ़ी दुख रहा है। फिर अम्मी मेरे लिए चाय बनाने चली गई। मैं दिल में खौफजदा हो रहा था कि मुझे अम्मी से अपनी फरमाइश कर देनी चाहिए या नहीं। मौका अच्छा था, अगर अम्मी मुझसे नाराज़ हो गई तो फिर मेरा क्या होगा। मैं इसी कश्मकश का शिकार था, मगर कैसे भी करके मुझे अम्मी से बात तो मनवानी ही थी, क्योंकि मेरे पास दूसरा चारा भी नहीं था और मैं इतनी कम उम्र में शादी करके अपना मुस्तकबिल भी बर्बाद नहीं करना चाहता था। अम्मी ने मुझे चाय बनाकर दी और बगैर मुझसे कोई बात किए कमरे में चली गई। हम दिन
تینوں ایک رات ایک ہی روم میں سویا کرتے تھے۔ کبھی کبھی سردیوں میں اپنے کمرے میں سو جایا کرتا تھا، مگر اکثر رات کی 11 بجے میں کمرے میں چلا جاتا۔ اس سے پہلے میں اپنے کمرے میں اپنی پڑھائی کیا کرتا۔ تب تک امی ابو کھانا کھا کر فارغ ہو جاتے، پھر میں اپنے بستر میں لیٹ جاتا۔ رات کو 1 یا 2 بجے قریب جب ابو امی کو اٹھاتا تو اس کے آخر پر میری بھی آنکھیں کھل جاتی، مگر کبھی بھی میں ان پر یہ ظاہر نہ کرتا کہ میں آپ لوگوں کو دیکھ رہا ہوں۔ کمرے میں بالکل ہلکی سی روشنی تھی جس سے کسی کا چہرہ بھی واضح نظر نہ آتا، مگر میں اچھی طرح واقف ہو گیا تھا کہ وہ لوگ کون سا کھیل کھیل رہے ہیں۔ آج جب میں کمرے میں داخل ہوا تو وہی مدھم روشنی چل رہی تھی۔ میں اپنی جگہ اپنے بستر پر سو گیا۔ تقریباً 3 بجے تک ابو نے امی سے ہلکی ہلکی سرگوشی کرنا شروع کی، جس سے میری آنکھ کھل گئی۔ اب میں ان دونوں کو کمبل سے آنکھیں باہر نکال کر دیکھنے لگا۔ یہ سارا منظر میری آنکھوں کے سامنے کسی فلم کی طرح چل رہا تھا۔ جب ابو اپنی بازی کھیل چکے تو نڈال ہو کر لیٹ گئے، مگر میں دیکھ رہا تھا کہ امی مسلسل بے چین ہوئی جا رہی تھیں۔ شاید ان کی ضرورت ابھی پوری نہ ہوئی تھی، وہی تو کروٹیں بدل رہی تھی۔ میرا جی چاہ رہا تھا کہ ابھی اٹھ کر ان کے ساتھ ہی لگ جاؤں، مگر ابو کے ہوتے ہوئے یہ سب ممکن نہیں تھا۔ یہاں میں تڑپتا ہوا لیٹ گیا، وہاں پر امی پھر نہ جانے رات کس پر میری آنکھ لگ گئی اور میں سو گیا۔ اگلی صبح میری آنکھ کچھ دیر سے کھلی تھی۔ اگلے دن اتوار کا دن تھا، اس لیے امی نے مجھے اور ابو دونوں کو نہ اٹھایا۔ 10 بجے ناشتہ تیار کر کے ہم دونوں کو اٹھانے آئی۔ جب میں باہر آیا تو امی کے سارے بال گیلے تھے، انہوں نے ٹاول لپیٹا ہوا تھا، بلکہ ایسے اپنے بالوں کو کھلا چھوڑا ہوا تھا۔ ان کے بالوں سے گرتا پانی انہیں کپڑوں پر گر رہا تھا، جو کپڑوں کو بھی گیلا کر رہا تھا، جیسے اب سارا نظارہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ امی کی میری طرف پیٹھ تھی، میں بہت غور سے انہیں دیکھے جا رہا تھا۔ تب اچانک امی پلٹی تو میں نے فوراً اپنی نظر چکا لی اور ہم کھانے لگے۔ ناشتہ کرنے کے بعد امی سے کہنے لگے کہ جو میں نے تم سے وہ کام بولا تھا وہ تم نے کیا؟ تو امی مایوسی سے ان کی طرف دیکھنے لگی، کہنے لگی میں اتنی دن کس طرح گزارا کروں گی؟ پھر بھی ان سے پوچھنے لگے کہ امی ابو کہاں جا رہے ہیں؟ تو امی نے بتایا کہ تمہارے ابو لاہور جا رہے ہیں آفس کے کچھ ضروری کام سے، 1 ہفتے کے لیے، پھر اگلے اتوار کو ہی واپس آنا ہے۔ تو میں خاموش ہو گیا۔ امی نے ابو کا بیگ تیار کیا، کپڑے انہوں نے پہلے ہی استری کر کے رکھ دیے تھے، ضرورت کا سامان بھی ان کے بیگ میں ڈالا۔ تب بھی ابو نے مجھے کہا کہ مجھے اسٹیشن تک چھوڑ کر آؤ۔ میں خوشی خوشی اٹھا اور دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ اب میری باری آ ہی گئی جس کا مجھے انتظار تھا۔ اب وہ وقت میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا تھا۔ امی کافی افسردہ تھیں کیونکہ امی ایک رات بھی ابو کے بغیر نہ گزار سکتی تھیں۔ پھر میں ابو کو چھوڑ کر واپس آ گیا تو امی گھر کی صفائی ستھرائی میں مصروف تھیں۔ میں امی کے قریب آ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا امی آپ مایوس نہ ہو، میں ہوں نا؟ تو امی کہنے لگی ہاں تم تو ہو، مگر تمہارے باپ کی جگہ کون لے سکتا ہے؟ پھر میں نے آہستہ سے کہا کہ امی آپ کو بولا ہے نا میں ہوں نا، میں سب سنبھال لوں گا۔ امی نے جیسے میری بات ابھی بھی نہ سمجھی۔ سارا دن یوں ہی گزر گیا اور پتہ ہی نہ چلا۔ میں شام کو دوستوں کے ساتھ باہر نکل گیا اور ڈنر باہر ہی کیا۔ امی کو میں پہلے ہی بتا کر ہی گیا تھا کہ اتوار کے دن میں 2 فارغ ہوتے ہیں، میں ان کے ساتھ ہی باہر کھانا کھاؤں گا۔ امی نے مجھے کچھ پیسے دے دیے تھے، پھر میں باہر چلا گیا۔ اب جب رات 11 بجے میں واپس آیا تو امی باہر کے سائن میں چرپائی پر لیٹی ہوئی تھیں۔ وہ بالکل بے خبر تھی کہ گھر میں داخل ہو گیا ہوں، کیونکہ گھر کے باہری دروازے کی ایک چابی میرے پاس بھی تھی۔ میں امی کے بالکل قریب آیا اور آہستہ سے ان کو آواز دی امی اٹھ جائیں، اندر چلے، یہاں کیوں سو رہی ہیں؟ امی فوراً بیٹھی اور پوچھنے لگیں تم کب آئے سلمان؟ تو میں نے ان سے کہا میں بھی آیا ہوں۔ پھر ہم دونوں کی طرف کمرے میں چلے گئے۔ امی بستر پر لیٹ گئی تو میں امی سے کہنے لگا امی آج رات میں آپ کے ساتھ ابو کی جگہ پر سونا چاہتا ہوں۔ اب امی مجھے حیرت سے دیکھنے لگیں اور مسکرا دی۔ پھر میں نے امی سے صاف صاف کہہ دی امی میں ہر رات آپ دونوں کو وہ سب کچھ کرتے ہوئے دیکھتا ہوں، میرے وجود میں عجیب سی بے چینی ہے، میں اس کو مٹانا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ امی کو شاید اس وقت بہت زیادہ ضرورت تھی۔ امی جتنی آسانی سے مان گئی میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ پھر میں ان کے ساتھ شروع ہو گیا۔ پھر امی کہنے لگی کہ میں نے آج تک زندگی میں ایسا کبھی بھی حاصل نہیں کیا۔ میں نے کہا امی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن کل ابو واپس آ رہے ہیں تو ہم دوبارہ کام کب کریں گے؟ میری امی کہنے لگی شاہزین کل کی کل دیکھیں گے۔ میں نے کہا نہیں امی ہمیں آج ہی پلان کرنا ہوگا۔ میری امی کہنے لگی میرے دماغ میں ایک ترکیب ہے، اگر تم میرا ساتھ دو تو۔ میں نے کہا وہ کیا؟ امی میری کہنے لگی جب تمہارے ابو آج ان کو بولوں کہ میں اپنی امی کے گھر پنجاب جا رہی ہوں، اصل میں نانو کے گھر رحیم یار خان کے چھوٹے سے گاؤں میں تھا، تمہارے ابو پنجاب جانے کی اجازت دے دے گا۔ نیکسٹ پارٹ کے چینل